अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बखैर होंगे। मैं डॉक्टर नवेद ख़ान आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्मार्ट एजुकेशन सेंटर पर एक बार फिर से खैर मक़दम करता हूँ। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं नॉवेल की इब्तदा, नॉवेल का उर्दू अदब के अंदर आना और नॉवेल की तारीफ़ और नॉवेल से मुतल्लिक़ तमाम तर जो भी सवालात हो सकते हैं उन सभी के बारे में इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। हमारे वो तलबा जो कि इस वक्त यूजी साल सोम या ये कह सकते हैं कि शशम सेमेस्टर में तालीम हासिल कर रही हैं, उनका इम्तहान बहुत जल्द होने वाला है, तो उन सभी के लिए ख़ुसूसी तौर पर इस वीडियो को तरतीब दिया गया है। आइए बिला किसी ताख़ीर वीडियो को शुरू करते हैं। नोवेल अंग्रेज़ी ज़बान का लफ्ज़ है जो इतालवी ज़बान के लफ्ज़ नोवेला से मुश्तक़ है, जिसके माना है नए। यह नाम इसलिए रखा गया कि नोवेल उस ज़माने में एक नई चीज़ थी। तो यहाँ पर थोड़ा सा वजाहत कर दूँ, कई बार सवाल आ जाता है इम्तहान के अंदर कि नोवेल किस ज़बान का लफ्ज़ है। तो याद रखिएगा कि जो नोवेल है ना, खालिस नोवेल, वो अंग्रेज़ी ज़बान का लफ्ज़ है। अगर ये कहा जाए कि नोवेल किस ज़बान से निकल कर के आया है तो ये होगा इतालवी ज़बान के नोवेला से निकला है नोवेल, और नोवेल खालिस और खालिस अंग्रेज़ी ज़बान का लफ्ज़ है। इसको बहुत अच्छे से समझ लेना, क्योंकि कई बार इस तरह का सवाल एग्ज़ाम में आया है और उसके बाद इसके ऊपर जो है कई तरह के जवाबात जो है वो पेश किए जाते रहे हैं, लेकिन सही जवाब इसका अंग्रेज़ी ज़बान है। आइए आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं कि उर्दू अदब में नोवेल कहाँ से आया है। उर्दू में नोवेल अंग्रेज़ी अदब के रास्ते से दाखिल हुआ है। इसको भी याद रखना। अलीगढ़ तहरीक के दौरान उर्दू में सिनफ़ नोवेल का आगाज़ हुआ। जिस वक्त अलीगढ़ तहरीक चल रही थी उसी ज़माने में उर्दू नोवेल का आगाज़ उर्दू अदब में होता है। और आप जानते हैं कि 1857 का जो गदर हुआ था उस वक्त में यहाँ के जो हिंदुस्तान की हालत थी बहुत ही ज़्यादा अलमिया हो गई थी। ख़ास तौर से मुसलमानों के लिए वो हालात आज के हालात से कह लीजिएगा कि तकरीबन बराबर सराबर थी। तो उसी ज़माने में उर्दू अदब में नोवेल का आगाज़ होता है और इसको लाने में डिप्टी नज़ीर अहमद ने अहम किरदार अदा किया था। और अब बात करते हैं यहाँ पर कि नोवेल के बारे में क्या कहा जाता है, कुछ मगरिबी नक़ाद क्या कहते हैं। नोवेल ज़िंदगी की किताब है, इसके बारे में D.H. लॉरेंस कहते हैं। इसके अलावा नोवेल इंसानों से मुताल्लिक़ होते हैं, इसलिए वो ऐसे एहसासात और जज्बात उभारते हैं जिनसे हम हकीकी दुनिया में दो चार होते हैं। ये कहना है वर्जीनिया वुल्फ़ का। और इसी तरह हेनरी जेम्स का कहना है, नोवेल अपनी वसी तरीन तारीफ़ में ज़िंदगी का शख्सी और रास्त असर है। यहाँ पर दो तीन बातें और लिखी गई हैं, आप वीडियो को रोक करके इसको नोट कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे चलते हैं। अब हम यहाँ पर नोवेल को अहद जदीद का रज़मिया भी कहा जाता है। नोवेल को एक जेबी निगार खाना यानी कि पॉकेट थिएटर का नाम दिया गया है। कई बार सवाल आ जाता है कि जेबी निगार खाना किस सिन्फ को कहा जाता है, तो ये कहा जाता है नोवेल को। अब बात करते हैं नोवेल के अज्जाए तरकीबी के बारे में। तो देखिएगा, सबसे पहले आता है किस्सा, वाक़या या कहानी। नंबर 2 प्लॉट है, उसके बाद किरदार निगारी, 4 मुकालमा निगारी, उसके बाद आता है मंजर कशी और सबसे आखिर में नुक्ता नज़र। कहीं कहीं नज़रिया हयात को भी शामिल कर दिया जाता है, लेकिन आप खुसूसी तौर पर इन 6 अज्जाए तरकीबी को याद रखिएगा। अब बात करते हैं आगे। नोवेल में शुरू से लेकर आखिर तक एक ही कहानी होती है और एक ही प्लॉट होता है, और किरदार भी इब्तदा ता आखिर एक ही होते हैं। नोवेल में हकीकी और सच्चे वाक़यात वो जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पेश आते हैं उन्हीं को पेश किया जाता है। नोवेल के ज़बान व बयान में बेहद लचक और वसअत पाई जाती है, और नोवेल के अंदर कहानी की हैसियत रीढ़ की हड्डी के मानंद होती है। तमाम तर ताना बाना जो नोवेल का होता है वो उसी के चारों अतराफ़ बुना जाता है, और नोवेल की कहानी हकीकी इंसानों की कहानी जैसी होती है। और
ناول کا اجزائے ترکیبی کے بارے میں بہت اچھے طریقے سے میں نے آپ تمام طلباء کو کلاس کے اندر سمجھایا تھا، اور لگاتار کئی دن یہ کلاس ہماری چلی تھی، تو امید ہے کہ آپ سب کو بہت اچھے ذہن نشین ہوگا۔ تو قصہ، کہانی، پلاٹ، کردار، مکالمہ، منظر کشی، نقطۂ نظر، اس کے علاوہ زما و مکا اور ہمارا نظریہ حیات جو تھا، تمام تر باتیں جو ہے میں نے اس وقت میں بہت اچھے سے آپ کو سمجھائی تھیں، تو ایک بار اس پہ بھی آپ نظر ثانی کر لیجئے گا۔ آگے بات کرتے ہیں اس کے اندر۔ علی عباس حسینی فرماتے ہیں ناول کے بارے میں کہ ناول کی جگہ وہاں ہوتی ہے جہاں تاریخ کے صفحے سادے ہوتے ہیں، تو اس کو بھی آپ بہت اچھے سے ذہن نشین کر لیجئے گا۔ نذیر احمد کی تخلیقات اردو ناول کا نقش اول ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ جو نذیر احمد ہیں انہی کے ہاتھوں اردو ادب میں ناول کا آغاز ہوتا ہے، اور اردو کا جو پہلا ناول ہے وہ انہی کے ہاتھوں لکھا گیا 1869 میں میرۃ العروس کے نام سے، تو اس کو بھی آپ یاد کر لیجئے گا۔ نذیر احمد کے ناول میرۃ العروس 1869 کو ہی اردو کا پہلا ناول تسلیم کیا جاتا ہے۔ نذیر احمد کے میرۃ العروس سے پہلے اب تک 3 کتابوں کو اردو کا پہلا ناول کہہ کر پیش کیا گیا ہے۔ تو دوستو یہ کہہ کر پیش کیا گیا ہے، الگ الگ رائے رہتی ہے تمام ناقدین و محققین کی، لیکن جو ہے مانا جو گیا ہے وہ یہی مانا گیا ہے کہ ڈپٹی نذیر احمد کا جو ناول، جو کتاب ہے میرۃ العروس، یہی ناول کے تمام تر تقاضوں کو پورا کرتی ہے اس زمانے میں، تو اسی کو اردو کا پہلا ناول تسلیم کیا جاتا ہے۔ باقی جو یہاں پر آگے باتیں لکھی گئی ہیں، خط تقدیر 1826 کا معاملہ ہو، یا پھر اس کے آگے ایک اور کتاب کا نام دیا گیا ہے منشی سجاد حسین انجم کی نشتر، جس کا انگریزی میں ترجمہ قرۃ العین حیدر نے دا ناچ گرل کے نام سے کیا تھا، اس کو بھی جو ہے انہیں کے جو ہے پہلے ناول کا ہے، لیکن یہ سب باتیں صحیح نہیں ہیں۔ آپ صرف یہ بات یاد رکھیے کہ ڈپٹی نذیر احمد اردو کے پہلے ناول نگار ہیں، اور ان کا جو لکھا ہوا ناول ہے میرۃ العروس 1869 عیسوی کا، وہ اردو کا پہلا ناول ہوتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں یہاں پر ہم اقسام ناول، یعنی کہ ناول کی کتنی قسمیں ہیں۔ تو پروفیسر عظیم الشان صدیقی کے مطابق ناول کی کل 12 قسمیں ہیں۔ سب سے پہلے واقعاتی ناول، اس کے بعد سیرت و کرداری ناول، نمبر 3 حادثاتی مہماتی یا صحافتی ناول، نمبر 4 کردار معاشرتی ناول، نمبر 5 پر اصلاحی و مقصدی ناول۔ اردو میں سب سے پہلے جو ناول لکھے گئے تھے وہ اسی قسم کے لکھے گئے تھے، اصلاحی اور مقصدی، چونکہ اس وقت جو مقصد تھا ناول لکھنے کا وہ مسلم معاشروں میں یا قوم کے اندر پائے جانے والی تمام تر برائیوں کو ختم کرنا تھا، ان کی اصلاح کرنا تھا، ان کا ایک مقصد ہوتا تھا۔ تو شروع میں اصلاحی و مقصدی ناول لکھے گئے تھے، اور ڈپٹی نذیر احمد نے اس پر بہت زیادہ کام کیا تھا۔ اور آگے آتا ہے تاریخی ناول، اور تاریخی ناول کی ابتدا کس کے ہاتھوں ہوتی ہے اردو ادب میں؟ عبدالحلیم شرر کے ہاتھوں ہوتی ہے۔ اور آگے آتا ہے ہمارا پھر نفسیاتی ناول، رومانی ناول، نمبر 9 سماجی یا معاشرتی ناول، نمبر 10 جاسوسی ناول، نمبر 11 تہذیبی ناول، اور نمبر 12 سیاسی ناول۔ تو ناول کے جو اقسام ہیں وہ آپ تک اس میں پہنچائے ہیں میں نے، تو ان کو آپ بہت اچھے سے یاد کر لیجیے گا، ذہن نشین کر لیجیے گا۔ ناول سے متعلق تمام تر باتیں جو ہو سکتی تھیں وہ اس ویڈیو کے ذریعے سے میں نے آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ امید ہے تمام تر باتیں ذہن نشین ہو گئی ہوں گی، تو اس امید کے ساتھ کہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اور ایک چھوٹی سی درخواست کے ساتھ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور اسی طرح کی دوسری اپڈیٹس پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔